बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब। इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल में आप अहबाब को खुश आमदीद कहते हैं। सामीन मोहतरम, मुहर्रमुल हराम का महीना है और मुहर्रमुल हराम की महीने में जैसा कि आप जानते हैं कि 10 मुहर्रमुल हराम को हज़रत हुसैन की शहादत हुई। हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम नवासे रसूल थे और नवासे रसूल ने कुर्बानी देकर ये बात साबित कर दी कि इस्लाम जो है वो ऐसा दीन है जिसकी खातिर कभी भी कोई भी शख्स कुर्बानी देने से गुरेज न करे। ये बात याद रखें कि जब हज़रत इमाम हुसैन की शहादत का वाक़या पेश आया तो आसमान सुर्ख हो गया। बाज़ रिवायात में ये मिलता है कि करबल की खाक भी सुर्ख हो गई थी, लेकिन आसमान भी सुर्ख हो गया। ऐसा अजीम वाक़या था, ऐसा बड़ा वाक़या था हज़रत इमाम हुसैन की शहादत का। हज़रत इमाम हुसैन की शहादत से कौन इनकार कर सकता है और उनकी कुर्बानी से कौन इनकार कर सकता है। ऐसी कुर्बानी किसी ने ना दी आज तक और ना ही कोई दे सकता है। इस कुर्बानी पर अगर आसमान तो क्या सारी कायनात भी सुर्ख हो जाती तो कुछ कम न था। शहादत इमाम हुसैन और खून की बात की जाए तो शहादत इमाम हुसैन तारीख़ इंसानी का एक गैर मामूली वाक़या है कि पैगंबर के पैरोकारों ने अपने नबी के नवासे को बेदर्दी से शहीद करके उनके सर अक़दस को नेज़े पर सजाया। यही नहीं बल्कि ख़ानदान रसूल के शहजादों और असहाबे हुसैन को भी अपने इंतकाम का निशाना बनाकर उन्हें मौत के घर उतार दिया। उनका जुर्म यह था कि वो एक फासिक और फाजिर की बैत करके दीन में तहरीफ करने के मुर्तकिब नहीं हुए थे। उन्होंने उसूलों पर बातिल के साथ समझौते और साफ इनकार कर दिया था। उन्होंने आमरियत और मलूकियत के आगे सर तस्लीम खम करने से इनकार कर दिया था। उन्होंने उनसे इंसान के बुनियादी हुकूक के गासबों की हुकूमत की तौसीक करने की बुज़दिली नहीं दिखाई थी। हुसैन इब्न अली और उनके बाकी जानिसारों के खून से करबला की रेत ही सुर्ख नहीं हुई, बल्कि उस सुर्खी ने हर चीज़ को अपनी लपेट में ले लिया। और आज भी आप देख सकते हैं कि वो पत्थर खून के आंसू रोता नजर आता है। मुहद्दिसीन बयान करते हैं कि नवासे रसूल की शहादत के वक्त बैतुल मक़दस में जो पत्थर उठाया गया उसके नीचे से खून निकला। शहादत हुसैन के बाद मुल्क शाम में भी जिस पत्थर को हटाया गया उसके नीचे से खून का चश्मा उबल पड़ा। मुहद्दिसीन का कहना है कि शहादत हुसैन पर पहले आसमान सुर्ख हो गए, फिर स्याह हो गए, सितारे एक दूसरे से टकराने लगे। यूं लगता था जैसे कायनात टकरा कर खत्म हो जाएगी। यूं लगता था जैसे कयामत कायम हो गई हो। दुनिया पर अंधेरा छा गया। इमाम तिबरानी ने अबू कबील से सनद हुसैन से रिवायत किया है कि जब सैयदना इमाम हुसैन को शहीद किया गया तो सूरज को शदीद गिरहन लग गए, हत्ता कि दोपहर के वक्त तारे नमूदार हो गए, यहाँ तक कि उन्हें इत्मीनान होने लगा कि रात है। इमाम तिबरानी ने मुजमुअल कबीर में जमील बिन जैद से रिवायत की है कि उन्होंने कहा कि जब हजरत इमाम हुसैन को शहीद किया गया तो आसमान सुर्ख हो गया। ईसा बिन हारिस अल-कंदी से मरवी है कि जब इमाम हुसैन को शहीद कर दिया गया तो हम 3 रात दिन तक ठहरे रहे। जब हम असर की नमाज पढ़ते तो हम दीवारों के किनारों से सूरज की तरफ देखते तो गोया जर्द रंग की चादरें महसूस होती, और हम सितारों की तरफ देखते तो उनमें से बाज से टकराते। इमाम तबरानी सैयदना उम्मे सलवा से रिवायत है कि सैयदा फरमाती हैं, मैंने जिन्नों को सुना कि वो हुसैन इब्न अली के कत्ल पर नौहा कर रहे हैं। इमाम तबरानी ने ज़ोहरी से रिवायत की है कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को शहीद कर दिया गया तो बैतुल मक़दस का जो भी पत्थर उठाया जाएगा उसके नीचे से ताज़ा खून पाया जाएगा। इमाम तबरानी ने इमाम ज़हरी से एक रिवायत भी नकल की है। उन्होंने कहा, शहादत हुसैन के दिन शाम में जो भी पत्थर उठाया जाता वो खून आलूद होता। खाके शिफा और सजदागाह पर भी बहुत ज़्यादा मनाज़रे मौजूद हैं। बहुत सारे लोग खाके शिफा के बारे में बात करते नजर आते हैं। बहुत सारे लोग खाके शिफा के बारे में, खाके करबला के बारे में बात करते नजर आते हैं। करबला की खाक के बारे में बात करते नजर आते हैं। शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन, दीने पनाह अस्त हुसैन, सरदान दे दस्त, दर्दे दस्त यजीद, हका के बिनाए ला इलाह अस्त हुसैन। ज़हूर आदम से लेकर आज तक इनकलाबात ने क्या क्या रंग दिखाए। दिन भी आए, रातें भी आईं, खुशी भी आई और गम भी आया, खज़ां भी आई और बहार भी, गुल भी और खार भी,
مسرت بھی اور مسرت بھی، نہ جانے کتنے طوفان اٹھے، کتنی کشتیاں مجدار کا شکار ہوئیں اور کتنی ہم کنارے ساحل، کتنے ساتھی بچھڑے اور کتنے ہم آغوش ہوئے، نہ جانے منزل پر پہنچنے والے کتنے تھے اور راہ گم کردہ کتنے، نرنگی فطرت نے کیا کچھ کیا، کیا کیا ہوا اور کیا کیا نہ ہوا، مگر آج تک اس گردش شام و سحر کے بیچ جتنے طوفان اٹھے، جتنے بھی گر اٹھے، جتنے بھی گھر اجڑے، کسی بھی حادثے پر اس شان سے اجتماع آہو فغاں نہ ہوا، اہتمام آہو فغاں نہ ہوا کہ آج بھی محرم کا سوز اور تب و تاب فضا کو سوگوار بنا دیتا ہے اور عالم اضطراب دلوں میں ہلچل مچا دیتا ہے۔ محرم کے پہلے عشرے میں سسکیوں کی دلدوز چیخیں گوش فلک کو سنائی دیتی ہیں اور ان کی صدائے باز گشت سے گنبد جہاں گونج اٹھتا ہے۔ غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین، ابتدا ہے اسماعیل۔ حق و باطل، شیطانی روحی اور شیطانی و روحانی اور تاغوتی لاہوتی قوتیں ابتدائے آفرینش سے آپس میں ٹکراتی رہی ہیں۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے نمرود کے خود ساختہ پیر الوہیت کو تار تار کیا اور کبھی حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے فرعون کو غرقاب نیل کر دیا۔ جب خلافت عظمیٰ بھی یزید کا تختہ مشق بن چکی تھی، آئین اسلام کی جگہ طوائف الملوکی اور آمریت خیمہ زن تھی، جوش جہاد کی جگہ کمزوری اور ناتوانی لے چکی تھی، ظلم و استبداد کے سامنے خوشامدانہ خاموشی، باطل قوتوں کے آگے مصلحت اور ارباب اختیار کے حضور میں قومی غیرت اور ملی حمیت سجدہ ریز تھی۔ اس وقت خونخوار بھیڑیا صفت یزید کے سامنے کلمہ حق کہنے والے وہی تھے جن کی رگوں میں ہاشمی خون دوڑ رہا تھا۔ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار بو لہبیت۔ اس وقت حسین سپہ سالار اسلام تھے، جو نواسہ مصطفیٰ ہے، جو جگر گوشہ شیر خدا ہے، جو نور عین زہرا ہے، جو برادر حسن مجتبیٰ ہے، جو راکب دوش حبیب کبریا ہے، جو برادر عباس وفا ہے، جو پیکر رشد و ہدا ہے، جو مجسمہ فکر و استغنا ہے، جو کشتہ خنجر تسلیم و رضا ہے، جو شہید کربلا ہے اور جس کا خون اسلام کی بقا ہے۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ امام علی مقام علیہ السلام نے اپنے مخصوص اور اپنے مخلص جانثاروں کی مائیت میں باطل قوتوں کی خس و خاشاک بنا دیا اور کبر و نخوت سے اکڑی گردنیں خم ہو گئیں۔ میری چشم تصور وہ کربناک منظر دیکھ رہی ہے کہ تپتا ہوا صحرا ہے، گلشن رسالت کی کلزیاں مرجھا رہی ہیں، علی اصغر تشنا لب ہے، پانی پانی کی صدا بلند ہو رہی ہے، ہاشمی خیموں میں بے کسی ہی بے کسی ہے، عابد کی بیماری ہے، زینب کی بے قراری ہے، سورج نصف النہار سے کب کا ڈھل چکا مگر شبیر پر مسلسل زیالہ باری ہے، امام علی مقام کا سینہ زخموں سے چور چور ہے لیکن پھر بھی رسم نماز جاری ہے۔ اے شبیر، تلواروں کے سائے میں نماز ادا کرنا تیرا ہی کام تھا، تو نے وہ سجدہ کیا کہ ازل تا امروز ساکنان عرش و فرش کے لیے باعث رشک بن گیا، تو حاصل نماز ہے اور نماز کا ناز بھی۔ سامعین، ذرا چشم تصور سے دیکھیے اس عظیم کارواں کی شام غریباں، خیموں سے دھواں اٹھ رہا ہے، اہل بیت علیہم السلام کے لاشیں گھوڑوں کے سموں سے کچلے جا رہے ہیں، کسی کا ہاتھ لاشے سے جدا ہے اور کسی کا سر تن سے جدا۔ یہ لاش اس جوان کی ہے جو حیدر کرار کے دل کا چین اور سیدہ بطول کا نور عین ہے۔ رہگزارے کربلا کے ذرے ذرے نے اس جاں گزل منظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، ریگزار کربلا کے ذرے ذرے نے اس جاں گسل منظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، چرخ کچھ رفتار نے آنسو بہائے، بے رحم بادل کی ہچکیاں بن گئیں، چشمے کوہ سے نالے پھوٹے، ہوائیں اشک بہانے لگیں، فضائیں بلبلانے لگیں، دریاؤں کی روانی تھم گئی، پھولوں سے خوشبو اڑ گئی، ستاروں میں روشنی نہ رہی، قوس قزح سے رنگینی چھن گئی، چاند نے سیاہ قبا پہنی، طائران گلچن نے اہتمام آرزاری کیا، اندلیوان چمن نے انتظام عزاداری کیا، جناب انگشت بنداں انسان حیران و پشیمان، خورشید نوحہ کنا، حجرہ و شجر ہراساں، بہاریں چاک گریباں، فرشتے رنجیدہ رنجیدہ اور حوریں سنجیدہ سنجیدہ، گویا نظام فطرت میں زلزلہ آ گیا۔ آج بھی کائنات رنگ و بو کا ذرہ ذرہ زبان حال میں رتب اللساں ہے۔ اے کربلا کی خاک، تو اس احسان کو نہ بھول، تڑپی ہے تجھ پہ لاشائے جگرے گوشائے بطول، مظلوم کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی، سیراب کر گیا تجھے خونے
رگے رسول، خون رگے رسول۔